अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इन साइड पे मौसम फ़खर में खुश आमदीद। जुम्मा 5 अगस्त सुबह 11 बजे। मुश्तरी होशियारबाश तैयारी पकड़ लें, पॉपकॉर्न तैयार रखें, टीवी सेट को ऑन करके उसके सामने बैठ जाएं और रिलैक्स करें, क्योंकि उसके बाद अगला एक हफ़्ता बहुत ही ज़्यादा धमाका खेज़ होने जा रहा है। और हर रोज़ फिल्म जो है वो नए रुख पर भी आएगी और नई एंट्रियाँ भी उसके अंदर होने जा रही हैं। एक तरफ मातम होगा, दूसरी तरफ खुशी के शादियाने बजाए जाएंगे। एक तरफ इल्ज़ाम तराशियाँ होंगी, दूसरी जानिब पॉलिटिकल बयानिए की जीत के दावे किए जाएंगे। और इसी दौरान कुछ नई जो वारदातें हैं उसके भी होने के बहुत ही ज़्यादा इम्कानात पाए जाते हैं। और आप यकीनन जानना चाहते होंगे कि जुमा 5 अगस्त सुबह 11 बजे क्या होने जा रहा है, ऐसी कौन सी डेवलपमेंट होने जा रही है जिसके नतीजे में पॉपकॉर्न्स खाने की नौबत आ जाएगी और टीवी स्क्रीन्स के सामने जमकर बैठना पड़ेगा, क्योंकि ड्रामा खेज़ी यकीनी तौर पर अपने अरूज पर होगी। लेकिन ये सब कुछ बताने से पहले ये कहना भी तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि जनाब इतनी ज़्यादा जल्दी क्या था, थोड़ा सा हौसला रखें ताकि आपको उसके बाद पता चलेगा कि जनाब 5 अगस्त को क्या होने जा रहा है और ऐसी कौन सी डेवलपमेंट्स हैं जिसकी तरफ मैं निशानदेही करने जा रहा हूँ। लेकिन उससे पहले बात करूँगा एक और ख़बर की जो भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस की हामिल है। आपको याद होगा कि चंद दिन पहले जब पीडीएम का सरबरा इजलास हुआ था, उस इजलास के अंदर मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा की तरफ से एक ऐलान किया गया था। और उस ऐलान के फौरी बाद जो स्पीकर हैं नेशनल असम्बली के जनाब राजा परवेज़ अशरफ साहब, उनकी तरफ से 11 अरकान असम्बली जिनका ताल्लुक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से था, उनको डिसीट कर दिया गया था, उनके इस्तीफ़ों को मंजूर कर लिया गया था। और उसके लिए एक जो बाज़ाब्ता तौर पर इस्तीफ़ों की मंजूरी का ख़त था वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को भिजवा दिया गया था, जिसके बाद इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने उन इस्तीफों की मंजूरी का बाज़ाब्ता तौर पर नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया। और उसके बाद इस बात का ऐलान भी कर दिया गया कि जनाब इन सीटों के ऊपर ज़िमनी इलेक्शंस होंगे। और उसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से एक इजलास भी हुआ जिसमें इस बात का फैसला किया गया कि ये जो 11 सीटें हैं नेशनल असम्बली की, इन सीटों के ऊपर इलेक्शंस होंगे। और ये जो 9 जनरल सीटें हैं, क्योंकि 2 स्पेशल सीट्स थी, ये जो 9 जनरल सीट्स के ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इलेक्शन लड़ेगी। और उन तमाम अरकान असम्बली, साबिक अरकान असम्बली को टिकट जारी किए जाएंगे जो इससे पहले इन्हीं सीटों के ऊपर रुकन असम्बली मुंतखब हुए थे। फिर उसके बाद एक नई बहस का आगाज़ हो गया था कि जनाब ये इलेक्शन लड़ने की क्या ज़रूरत है, हमने चंद दिन के लिए या चंद हफ्तों के लिए असम्बली में जाके क्या करना है, लोगों के इतने पैसे क्यों खर्च कराने हैं, इस किस्म की चीज़ें चली। और उसके बाद फिर इमरान खान साहब का मौक़िफ़ आया सामने कि जनाब हमने तो लोगों के पास जाना है, हमें इस वक्त हम लोगों से दोबारा ज़रा थोड़े से दूर हो गए हैं। पंजाब असम्बली में तब्दीली के बाद हमारा जो डिसकनेक्ट है, इसको दोबारा कनेक्ट के अंदर तब्दील करने के लिए हमें एक नई अग्रेसिव अवाम राब्ता मुहिम की ज़रूरत होगी। और उसके लिए हमें लोगों के पास जाना हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और ये 11 सीटों पर होने वाले इलेक्शंस हमें इस बात का मौका फराहम करेंगे कि हम एक मरतबा अपने पुराने पॉलिटिकल बयानिया के साथ दोबारा लोगों के पास जाएं और उनको दोबारा अपने साथ उनका जो कनेक्शन है उसको बिल्ड करें। अच्छा, इसके ऊपर खासी बातचीत होती रही, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर एक और मकतबा फ़िक्र था जो ये सोच रहा था कि नहीं जनाब ऐसे नहीं करना चाहिए, क्योंकि इसके नतीजे में अगर हम ये इलेक्शंस हार गए तो हमारा पीछे वाला सारे का सारा जो नैरेटिव है वो दरिया बुर्द हो जाएगा। अब उसके बाद डेवलपमेंट हुई है। डेवलपमेंट ये हुई है कि आज असद उमर साहब खुद स्काई लैब बन के गिर गए हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर। आपको स्काई लैब की अगर जो हमारे सीनियर दोस्त जो ये देखते होंगे उनको पता होगा कि स्काई लैब एक रॉकेट था जो फ़ज़ा जो खला के अंदर काफ़ी अर्सा पहले को 15-20-30 साल पहले, ये ज़ियाउल हक साहब के दौर के अंदर ये खला के अंदर इसने अपने मदार से हट गया था। और फिर इसके बारे में ये खबर आ रही थी ये किसी भी वक्त ज़मीन पे गिरेगा तो बहुत ज़्यादा तबाही मचेगी, इस किस्म की स्पेकुलेशंस होती रही। लेकिन फिर वो स्काई लैब गिरा, लेकिन समंदर के ऊपर ही गिरा, जाके किसी जगह पर कोई उसका जानी नुकसान इतना ज़्यादा नहीं हो सका। यही मामला हुआ है असद उमर साहब के। असद उमर साहब आज पेश हो गए जनाब इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, एक पिटीशन ले गए और उसमें उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट से इस बात की इस्तदा की है कि ये इलेक्शन कमीशन की तरफ से ये जो 11 अरकान असम्बली के इस्तीफ़े मंजूर किए गए हैं, ये जो सारे का सारा अमल है ये बददयानती पर मबनी है, बदनीयती पर मबनी है। क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 125 अरकान असम्बली पहले ही अप्रैल के अंदर इस्तीफ़ा दे चुके हैं। अब अगर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने इन इस्तीफ़ों को मंजूर करना है तो ये तमाम के तमाम इस्तीफ़ों को मंजूर करे। यहाँ पर
پک اینڈ چوز نہیں ہونا چاہیے کہ جناب یہ 11 بندے ہیں، ان کے ہم نے استعفے منظور کر لیے ہیں، باقیوں کے استعفے منظور نہیں کیے گئے۔ لہٰذا الیکشن کمیشن آف پاکستان کو پابند کیا جائے کہ وہ تمام کے تمام اراکین اسمبلی کے استعفوں کو منظور کرے، اور یہ جو 11 اراکین اسمبلی کے جو انہوں نے استعفے منظور کیے ہیں اور یہاں پر اس بات کا اعلان کیا ہے کہ یہاں پر ضمنی الیکشنز ہوں گے، الیکشن کمیشن آف پاکستان کو ان 11 حلقوں کے اندر ضمنی انتخابات سے روکا جائے اور ان کو پابند کیا جائے کہ وہ تمام یہ جو استعفے ہیں ان کو منظور کرے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے ایک مرتبہ پھر الیکشن کمیشن آف پاکستان کے پر جو ہے وہ اپنے توپوں کے رخ کھول دیے اور جی بھر کر انہوں نے توہین عدالت کی۔ توہین عدالت اس وجہ سے میں کہہ رہا ہوں کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے اوپر جو پاس جو اختیارات ہیں، جو ممبرز ہیں ان کے پاس اختیارات ہیں ہائی کورٹ کے اور ہائی کورٹ کے جج کے، اور جو چیف الیکشن کمشنر ہیں ان کے پاس اختیارات ہیں سپریم کورٹ آف پاکستان کے جج کے۔ یہ لہٰذا ایک جانب ان کی ایک ایڈمنسٹریٹو پاورز بھی ہیں، دوسری جانب ان کے پاس جوڈیشل پاورز بھی ہیں۔ لہٰذا اس ساری صورتحال کے اندر جو نئی ڈیولپمنٹس آئی ہیں اس میں اس بات کی طرف اشارہ کیا جا رہا ہے کہ جناب الیکشن کمیشن آف پاکستان نہ صرف اپنی ایڈمنسٹریٹو پاورز کو استعمال کرے گا بلکہ جوڈیشل پاورز کو بھی استعمال کرے گا، کیونکہ اسد عمر صاحب کی طرف سے جو یہ بات کہی گئی کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان اپنے لیے ایک انتخابی سمبل بھی اختیار کر لے اور وہ پی ڈی ایم میں شامل بھی ہو جائے، اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے سوشل میڈیا پر جو پاکستان تحریک انصاف کے ووٹرز اور سپورٹرز موجود ہیں یا جو ان کے بوٹس ہیں ان سے بھی اس بارے میں یہ کہا ہے کہ جناب اب سوشل میڈیا کے اوپر ایک کیمپین چلائیں اور اس میں تجویز کریں کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے پاس کون سا انتخابی نشان ہونا چاہیے اور وہ کس انتخابی نشان کے تحت پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم سے ہمارے خلاف الیکشن لڑیں گے۔ اب یہ جو بات آئی ہے سامنے، یہ بہت ہی زیادہ جسے ہم کہہ سکتے ہیں کہ تشویشناک ہے، کیونکہ یہ بھی ایک آئینی ادارہ ہے اور آئینی ادارے کو اگر ہم اس طریقے سے بات کریں تو اس کے بھی بہت زیادہ مضمرات ہوں گے، کیونکہ آج ہی ایک مقدمے کی سماعت کے دوران محترم چیف جسٹس آف پاکستان مسٹر جسٹس عمر عطا بندیال صاحب نے اس بات کا اظہار خیال کیا ہے اپنے ریمارکس کے اندر کہ یہ جو پنجاب کے اندر ضمنی انتخابات ہوئے اور یہ جو ضمنی انتخابات جو ہیں وہ اتنے صاف اور شفاف ہوئے، اس کی وجہ یہ ہے کہ اداروں کے پیچھے سپریم کورٹ آف پاکستان کھڑی تھی، لہٰذا کسی ادارے کے پاس اس بات کی گنجائش نہیں تھی کہ وہ اپنے دائرہ کار سے باہر نکلے، کسی جگہ پر فیورٹزم کا شکار ہو یا کسی کو غیر ضروری طور پر فیور کر سکے۔ یعنی جو چیف جسٹس آف پاکستان ہے ان کا یہ کہنا ہے کہ انتخابات کے صاف اور شفاف ہونے کا جو کریڈٹ ہے یہ کسی اور کے پاس نہیں ہے، یہ محترم سپریم کورٹ آف پاکستان کے پاس ہی ہے، اور الیکشن کمیشن آف پاکستان نے کسی قسم کے ان الیکشنز کے اندر جو پنجاب میں ہوئے جہاں پر 15 سیٹیں جیتیں پاکستان تحریک انصاف نے، ان کے اندر کسی بھی جگہ پر کوئی ہینکی پھینکی نہیں ہوئی۔ یعنی چیف جسٹس آف پاکستان نے جو اسد عمر صاحب کا موقف ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان کے حوالے سے، اس کو اٹھا کر ردی کی ٹوکری میں پھینک دیا، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ نہیں جناب اس قسم کا کوئی صورتحال نہیں ہے جہاں پر کسی بھی اہم قومی ادارے کے اوپر اس طرح کی لافزنی کی جا سکے۔ اب دوسری جانب جس طرح میں نے آپ سے کہا کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے پاس نہ صرف ایڈمنسٹریٹو پاورز ہیں بلکہ ان کے پاس جوڈیشل پاورز بھی ہیں، اور چونکہ خود پاکستان تحریک انصاف نے اس بات کا اعلان بھی کر رکھا ہے کہ وہ محترم چیف الیکشن کمشنر جناب سکندر سلطان راجہ صاحب کے خلاف سپریم جوڈیشل کونسل کے اندر ایک ریفرنس بھیجنے والے ہیں، اور اس ریفرنس کے نتیجے میں ان کا یہ ماننا ہے کہ چیف الیکشن کمشنر کو اپنے عہدے سے ہٹایا جا سکے گا اور اس کے بعد پھر نیا الیکشن کمیشن آف پاکستان آئے گا۔ لیکن دوسری جانب جو الیکشن کمیشن آف پاکستان ہے اس کے ذرائع اس بات کی طرف اشارہ کر رہے ہیں کہ جناب یہ اس قسم کی جو بھی بات ہے یہ پاسبلٹی کے ساتھ نہیں ہے، کیونکہ اگر یہ جو معاملہ ہے ریفرنس والا اس کی سماعت ہوتی ہے تو پھر بہت زیادہ ایسی چیزیں بھی منظر عام پر آ جائیں گی جو ابھی منظر عام پر نہیں ہیں، اور پھر اس کے نتیجے میں جو سابق حکمران جماعت ہے اس کو بھی بہت ہی زیادہ جسے ہم کہہ سکتے ہیں کہ تنقید کا بھی نشانہ بننا پڑ سکتا ہے، اور ان کے اوپر بہت بے تحاشا اعتراضات بھی آئیں گے جس کا بوجھ وہ اٹھانے کی پوزیشن میں نہیں ہوں گے۔ لہٰذا ان کو چاہیے کہ وہ اس قسم کی حرکتیں یا اس قسم کی جو بیانات ہیں وہ نہ دیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ان کا یہ کہنا تھا الیکشن کمیشن کے جو ایک ہیں سابق سیکٹری
कुंवर दिलशाद साहब, उनसे एक टीवी चैनल के ऊपर बात करते हुए ये सवाल हुआ, ये जो कल इमरान खान साहब के लाहौर में मौजूदगी के दौरान ही पंजाब असम्बली में जो करारदाद पास की गई है चीफ इलेक्शन कमिश्नर जनाब सिकंदर सुल्तान राजा साहब के ख़िलाफ़, उसके ऊपर उनका ये कहना था कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर के ख़िलाफ़ किसी भी असम्बली में करारदाद पेश नहीं की जा सकती, और अगर जुडिशल कमीशन के सामने ये सबूत पेश ना किए जा सके चीफ इलेक्शन कमिश्नर की जानिबदारी के हवाले से, तो तोहमत लगाने का एक ऐसा इल्ज़ाम लगेगा जिससे ये ताहयात यानी इमरान खान साहब और उनके बहुत सारे करीबी अरकान असम्बली जो हैं वो तमाम के तमाम ताहयात नाअहल हो सकते हैं। लिहाजा ये जो सूरत हाल है ये एक ऐसे तसादुम की तरफ जारी है जहाँ पर अल्टीमेट जो लूज़र हैं वो होंगे इमरान खान साहब। और इसी तनाजुर के अंदर ये जो मैंने जुमा 5 अगस्त सुबह 11 बजे वाली बात की थी, ये भी इसी तनाजुर में है, क्योंकि इस वक्त ये जो सारा एक बबल क्रिएट किया जा रहा है ये सिर्फ़ और सिर्फ इस वजह से किया जा रहा है, ये जो दबाव इलेक्शन कमीशन के ऊपर बढ़ाया जा रहा है ये सिर्फ़ और सिर्फ इस वजह से बढ़ाया जा रहा है। ये जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर जनाब सिकंदर सुल्तान राजा साहब को मुतनाज़ा बनाने और उनके करैक्टर असैसिनेशन की जा रही है, ये सिर्फ़ और सिर्फ इस वजह से की जा रही है कि एक फ़ैसला है फ़ॉरेन फंडिंग केस या ममनूआ फंडिंग केस का जो इस वक्त महफूज है और उसका फ़ैसला आना है। और उसका फ़ैसला कब आना है, तारीख़ और वक्त का तयन मैंने आपके साथ इस गुफ्तगू के आगाज़ में कर दिया। जुमा 5 अगस्त सुबह 11 बजे ये जनाब फ़ॉरेन फंडिंग केस का फ़ैसला आने जा रहा है, और इस फ़ैसले के नतीजे में यकीनी तौर पर एक ऐसा पॉलिटिकल तूफ़ान सुनामी आने जा रहा है जिसको रोका नहीं जा सकेगा। और फिर उसके बाद एक नई पॉलिटिकल लाइनअप्स बनेंगी, एक नई पॉलिटिकल स्ट्रेटजीज़ हमारे सामने आएंगी, कुछ नए पॉलिटिकल बयानिए सामने आएंगे, क्योंकि ये बात तो तय है कि फ़ैसला जिसके भी हक़ में आए या जिसके भी ख़िलाफ़ आए, किसी दूसरे फरीक ने उस फैसले को कबूल नहीं करना। एपरेंटली ऐसा ही लग रहा है कि ये फ़ैसला जो 5 अगस्त को आने वाला है, मुमकिना तौर पर इसमें इमरान खान साहब या उनकी जमात के लिए कुछ ज़्यादा अच्छी ख़बरें नहीं होंगी, और उनके इर्द गिर्द जो घेरा है वो ज़्यादा तंग होगा। क्योंकि आपको याद है कि कुछ दिन पहले फाइनेंशियल टाइम्स के अंदर एक स्टोरी छपी थी फ़ॉरेन फंडिंग केस के हवाले से। अब ये जो फ़ॉरेन फंडिंग केस की जो स्टोरी है ये ब्रेक करने वाले जो हैं साइमन क्लार्क, उन्होंने कल पाकिस्तान के एक टीवी चैनल के साथ गुफ्तगू की और वहाँ पर उन्होंने एक दावा किया, और वो ये दावा बहुत बड़ा दावा किया उन्होंने। एक उनका ये कहना है कि पाकिस्तानी कवानीन के मुताबिक ये जो फंडिंग है जो आ सकती है उसके लिए ज़रूरी है कि वो पाकिस्तानी हो, पाकिस्तानी ओरिजिन रखते हों या डुअल नेशनल हों। ये सिर्फ़ और सिर्फ फंडिंग कर सकते हैं। इनके अलावा कोई शख्सियत, कोई कॉरपोरेट इदारा, कोई मल्टीनेशनल कंपनी किसी किस्म की फंडिंग नहीं कर सकती किसी भी पॉलिटिकल एक्टिविटी के लिए। और ख़ुद साइमन क्लार्क ने इस टीवी इंटरव्यू के अंदर इस बात की तस्दीक की है कि लंदन के अंदर, बरतानिया के अंदर जो पाकिस्तान तहरीके इंसाफ या इमरान खान साहब के लिए जो फ़ंड रेजिंग हुई, जिसके ऊपर उन्होंने अपनी एक रिपोर्ट दी, वो तमाम की तमाम खैराती मकासद के लिए हुई थी, पॉलिटिकल मकासद के लिए नहीं हुई थी। और ये भी इंटरनेशनल लॉज के मुताबिक भी, बरतानवी कवानीन के मुताबिक भी और पाकिस्तानी कवानीन के मुताबिक भी एक जुर्म है। दूसरा, उन्होंने इस बात का भी एतराफ़ भी किया और इंकशाफ भी किया। उनका यह कहना है कि मैं इस सारे मामले में पाकिस्तान के इलेक्शन कमीशन के साथ ताउन करने के लिए तैयार हूं, क्योंकि इस वक्त मेरे पास जो शवाहिद मौजूद हैं, मेरे पास जो सबूत मौजूद हैं, वो इलेक्शन कमीशन के पास शवाहद से कहीं ज़्यादा हैं। और मेरे पास जो एविडेंसेस मौजूद हैं वो ना सिर्फ डॉक्यूमेंटेड हैं बल्कि वेरीफाइड इंफॉर्मेशंस हैं जिनको किसी भी कोर्ट ऑफ लॉ के अंदर निगेट नहीं किया जा सकता, उससे इनकार मुमकिन नहीं है। अगर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ये बात चाहेगा तो वो डिप्लोमेटिक चैनल्स के ज़रिए मेरे साथ रब्ता कर सकते हैं और मैं उनको वो तमाम जो शवाहद हैं वो दे सकता हूँ।
اس کے ساتھ ساتھ اس بات کے لیے بھی انہوں نے الیکشن کمیشن آف پاکستان یا پاکستان کی موجودہ حکومت کے لیے بھی ایک اشارہ دیا. ان کا یہ کہنا ہے کہ جناب باقی باتیں آپ چھوڑیں, فیصلہ ہو سکتا ہے یہ نہیں ہو سکتا. یہ جو ووٹن کرکٹ کلب ہے, یہ جو عمران خان صاحب کو پیسے آئے تھے, اس کے لیے 2 سوال آپ کے لیے رکھ کے جا رہا ہوں کہ اس ووٹن کرکٹ کلب کے ذریعے ابو ظبی کے ایک شہزادے نے عمران خان صاحب کے لیے تقریباً 2 ملین سے زائد ڈالرز بھجوائے, جبکہ خود عارف نقوی صاحب نے اس بات کا انکشاف کیا ہے, اور بلکہ ان کی جو بینک سٹیٹمنٹس ہیں اس کے اندر بھی اس بات کی طرف اشارہ دیا گیا ہے کہ وہ جو پیسے 2 ملین ڈالرز آئے تھے اس میں سے 1.2 ملین ڈالرز جو تھے وہ پاکستان تحریک انصاف کے اکاؤنٹ کے اندر منتقل کیے گئے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آئے 2 ملین ڈالر تھے, ٹرانسفر ہوئے 1.2 ملین ڈالرز, باقی کے پیسے جو ہیں وہ کدھر گئے؟ 8 لاکھ ڈالرز ریمیننگ جو اماؤنٹ تھی وہ کدھر ہیں, کس کے پاس ہیں, کس کو دیے گئے, کس ذریعے سے دیے گئے؟ اور اگر آپ نے اس کی ٹریل کو چیک کرنا ہے تو صرف پاکستانی اتھارٹیز, پاکستان کی وزارت خارجہ, پاکستان کی وزارت داخلہ صرف ایک خط لکھ سکتی ہے نیشنل کرائم ایجنسی کو, جس کے اندر وہ فائنینشیل ٹائمز کی نہ صرف رپورٹ کا حوالہ دے سکتی ہے بلکہ پاکستان کے اندر جو عمران خان صاحب کا فارن فنڈنگ کیس ہے, جہاں پر عمران خان صاحب کی طرف سے جمع کرائی گئی بینک سٹیٹمنٹ کے اندر یہ جو ٹرانزیکشن ہے, یہ ریکارڈ ہے, وہ وہاں پر بھیج کے آپ ویریفائیڈ جو بینک سٹیٹمنٹ ہے ووٹن کرکٹ کی وہ آپ حاصل کر سکتے ہیں, اور اس کے ذریعے یہ جو کوشچن ہے اس کو اٹھایا جا سکتا ہے کہ 8 لاکھ ڈالرز کدھر گئے. یعنی یہ جو فیصلہ آنے جا رہا ہے رواں ہفتے میں, اس فیصلے نے عمران خان صاحب کی سیاسی زندگی اور سیاسی مستقبل کے حوالے سے فیصلہ کرنا ہے کہ یہ کدھر جائے گی, کیونکہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے قواعد میں ایک جانب تو یہ ساری کی ساری اماؤنٹ جو آئی تھی اس کو ضبط کیا جا سکتا ہے, یعنی 20-22 کروڑ روپیہ یہ حکومت پاکستان کے خزانے میں جمع ہوگا, اور یہ جمع ہونے کا مطلب یقینی طور پر عمران خان صاحب کے خلاف آرٹیکل 63(1)(f) کے تحت کارروائی کا راستہ کھولے گا. اس کے ساتھ ساتھ اگر جو ایویڈنسز ہیں وہ اس حد تک سٹرونگ ہو جاتے ہیں کہ پولیٹیکل پارٹیز آرڈر 2002 کے سیکشن 15 اور سیکشن 16 دونوں کو ہی اس میں استعمال کیا جائے, تو پھر الیکشن کمیشن آف پاکستان یہ ڈائریکشن دے سکتا ہے حکومت پاکستان کو کہ جناب وہ اس پارٹی کو ڈیزالو کرنے کے لیے ایک ریفرنس بھیجے گا سپریم کورٹ آف پاکستان, اور اس کے اندر حکومت کسی بھی قسم کا کوئی تاخیری حربہ استعمال نہیں کر سکے گی. الیکشن کمیشن نے کہہ دیا کہ ریفرنس جائے گا, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ ریفرنس جائے گا, اور پھر اس صورتحال سے کسی بھی صورت جو گریز ہے وہ ممکن نہیں رہے گا. یعنی فیوچر کے اندر عمران خان صاحب اور ان کی جماعت دونوں ہی ہاٹ واٹرز میں آنے جا رہے ہیں, اور یہ ہفتہ بہت ہی زیادہ, خاص طور پر جمعے سے آنورڈ, بہت ہی زیادہ دھماکہ خیز, ہنگامہ خیز اور خبروں سے بھرپور ہونے جا رہا ہے. سو اسٹے ٹیونڈ, اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا. آپ کا بہت شکریہ. اللہ حافظ.